अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उस्मान खाकी और आप देख रहे हैं डेली टॉक। मैं आज इस वक्त मौजूद हूँ अल्लामा इब्तिसाम अली ज़ैद साहब, जो कि रिसेंटली उन्होंने विज़िट किया है वहाँ पे फ्लड वाला एरिया जो सिंध का एरिया है। तो उधर की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, एक तो ये आगाह करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, आपने अभी जो सिंध का दौरा किया है उधर की क्या सूरत हाल है? वो जो मीडिया बता रहा है इतनी तबाही वाक़तन हुई है या कि कोई उसमें मीडिया ज़्यादा बता रहा है या कम बता रहा है? नहीं, जो मीडिया बता रहा है हकीकतन उतनी तबाही हुई है। हारपुर ख़ास तौर पर ज़िला मीरपुर ख़ास है, वो तो अभी भी पूरा सैलाब में डूबा हुआ नज़र आ रहा है और हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं झुग्गियों के अंदर, टेंट्स के अंदर जो है ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके घर जो है डूब गए हैं। मैं ये बात समझता हूँ, ये हम सब के लिए बाइस इबरत बात है कि अल्लाह ताला ने हमें अगर आफ़ियत अता की है तो अपने भाइयों की बहाली के लिए अपने वसाइल को, अपनी तवानाइयों का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा अल्लामा साहब, क्या बात है, 75 सालों से उस कौम के ऊपर हुक्मरान हुकूमत कर रहे हैं, तो उन्होंने 75 दिन भी उनको बर्दाश्त नहीं किया, मुख्तलिफ ममालिक में दौरों में निकल गए हैं, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे अल्लामा साहब? 75 दिन से मुराद? हाँ जी, 75 दिन मुराद क्या कह रहे हैं आप? 75 सालों से वो उनके ऊपर हुकूमत कर रहे हैं, तो उन्होंने 75 दिन भी बर्दाश्त नहीं किया, उनकी खिदमत नहीं की है, बल्कि उनको बेयारो मददगार छोड़ दिया है। उनके वोट पे उन्होंने नोट बनाए हैं, उन्होंने उनको वज़ीर बनाया और उस कौम को उन्होंने फ़कीर बना के रख दिया है, तो उसके ऊपर आप क्या कहेंगे सर? देखें, ये सलावतगान की बहाली के लिए जहाँ पर कौम को, NGOs को, मजहबी जमातों को अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, वहाँ पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुक्मरानों के कंधों पर आयद होती है। अगर हुक्मरान इस वाले अपनी जिम्मेदारियों में गफलत कोताही का इर्तिकाब करते हैं, सच्ची बात यह है कि इनके पास ये मैंडेट नहीं है कि ये अवाम के हुक्मरान कहलवाने के हकदार हों। हम ये बात समझते हैं, मुसीबत की घड़ी में, आफत की घड़ी में, मुश्किल और मुसीबत की घड़ी में लोगों के काम आना, उनके दुख बांटना, उनको वसाइल फराहम करना, उनकी ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश करना, उनके इलाज मुआवजे की सहूलियात को फराहम करना, ये हुक्मरानों की जिम्मेदारी है। और हुक्मरान जो इस वाले से कोताही करते हैं दर हकीकत काबिल मुजम्मत है। जो भी हुक्मरान है वो कोई बता रहा है मैंने 500 करोड़ 1000 करोड़ जमा कर लिया है, सब बता रहे हैं हमने करोड़ों रुपए डोनेशन इकट्ठी की है, लेकिन अभी सिंध के लोग, KP के लोग आज भी 550 की मच्छरदानी के लिए वो तरस रहे हैं, वो डोनेशन वहाँ तक नहीं पहुँच रही है। उसकी क्या वजह हो सकती है? देखें, ये बात यह है कि अगर सिंसियर एफर्ट हो तो अल्लाह ताला के फजल व करम से लोगों की बहाली का काम करना कुछ मुश्किल काम नहीं। हमने अपने महदूद वसाइल के साथ कुरान सुन्ना मूवमेंट के प्लेटफार्म से हज़ारों लोगों की हेल्प की है। हालांकि हमारा ये काम जो था एक पहला काम था कोरोना के बाद, जिसके अंदर हम ये बात समझते हैं कि शायद अभी हमारी इतनी इस्तेदाद नहीं है कि हम आवाम के साथ मिलकर जो है ना उनकी बहाली का कोई सही तरीके से फरीदा अंजाम दे सकें। लेकिन जिस अंदाज़ के अंदर अल्लाह ताला के फजल व करम से हज़ारों की तादाद में खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, डेरा इस्माइल खान के अंदर, जनूबी पंजाब के अंदर और इन 3 अजला में ज़िला बदीन के अंदर, मीरपुर ख़ास के अंदर, थरपारकर के अंदर जिस अंदाज़ के अंदर रिलीफ का काम हुआ है, उसको देख के ये बात महसूस होती है कि तमाम लोग अगर सिंसियर एफर्ट करें और सबसे बड़ी बात हुक्मरान अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाएं, तो कोई वजह नहीं कि लोगों की बहाली का काम आसान तरीके से उसको हम पूरा कर सकें। सर, ये जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इसके अंदर ट्रांसजेंडर का जो बिल पेश किया जा रहा है, क्या आप नहीं समझते ये गैर इस्लामी है? और इसके अंदर कौन कौन मुलव्वस हैं? क्या PTI के लोग भी, PTI की हुकूमत भी इसमें मुलव्वस है? इसकी हकीकत क्या है एक्चुअली में? असल बात तीनों सेकुलर जमातें हैं, PTI, मुस्लिम लीग और पीपल पार्टी, उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अमले कौम लूत हो या लेस्बियन राइट्स हों, उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। औरत मार्च का इशू है या दीगर कोई भी इशू हो, खान साहब का दौर हो या मियाँ साहब का दौर हो, इस हवाले से कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया जाता। हम ये बात समझते हैं ट्रांसजेंडर बिल की आड़ में जो हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देने के लिए एक एफ़र्ट की जा रही है, हम इंशाअल्लाह उसके आगे बांधेंगे और ये बात साबित करेंगे कि ये मुल्क जो है इन सेकुलर लोगों का मुल्क नहीं है बल्कि दीन पसंदों का मुल्क है। एक्चुअली में ये बिल है क्या चीज़? ये ट्रांसजेंडर एक्चुअली में जो बिल पास करने की कोशिश की जा रही है, ये अप्रूव बिल हो चुका है या अभी कोई एफर्ट जारी है? इसकी ज़रा थोड़ी सी वजाहत कर दें आप। ये बिल 2018 के अंदर मंजूर हो गया था और हाजा सराओं के राइट्स की आड़ के अंदर एक कामिल मर्द को औरत बनना और एक कामिल औरत को मर्द बनने का जो है इसमें प्रोविजन रखी गई थी। बात तो हाजा सराओं की गई थी, लेकिन रास्ता जो था उसके लिए अमले कौम लूत का और जो हम जिन्स परस्ती औरतों के दरमियान होती है उसके लिए खोला जा रहा था। हम ये बात समझते हैं कि हाजा सराओं के राइट्स हैं, उनकी बहाली के लिए, उनके ऑपरेशन के लिए, उनको एक सही तरीके से उनका जो है ना मामले को ट्रीट करने के लिए एफ़र्ट करना, ये इस्लामी रियासत की, मुसलमान रियासत की, एक जमहूरी रियासत की जिम्मेदारी है। लेकिन उसकी आड़ के अंदर हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देना, ये बात किसी भी तौर पर कबूल नहीं की जा सकती। हम इसे समझते हैं कि NGOs और ऐसे इदारे जिन्हें पाकिस्तान के मजहबी तशख़्ख़ुस से कोई दिलचस्पी नहीं है, वो थोड़े थोड़े वक्फे के बाद हिसाब से करते रहते हैं, आइन से प्ले करने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन उम्मत मुस्लिमा के जय्यद उलमा और स्कॉलर जो हैं उनकी कोशिशों के बंद बांध देते हैं। सर अल्लामा साहब, मुझे ये बताइए, सलमान रुश्दी के ऊपर जो हमला हुआ उसके ऊपर पहले तो मदम्मत की है इमरान खान साहब ने, लेकिन उसके जो सहाफ़ी जो उनके हमायत याफ्ता सहाफ़ी हैं तोड़ मरोड़ करके उसके ऊपर वो पूरा वो कर रहे हैं कि नहीं उन्होंने हमायत नहीं की, उसके ऊपर आपका क्या मौक़िफ़ है? हम ये बात समझते हैं खान साहब ने बकाया तौर पर हमायत की है इस बात की कि हमला नहीं था होना चाहिए, उन्होंने हमले की मदम्मत की है, यानी
ہم یہ بات سمجھتے ہیں جو باتیں انہوں نے کی ہے، میں لا تعلقی اختیار کی، میں وہاں گیا نہیں آیا نہیں، یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہو سکتی ہیں، درست ہوں، لیکن ان باتوں کی آڑ لے کر اس بات کا کوئی جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا کہ سلمان رشدی کے اوپر ہونے والے حملے کی جو ہے نا مذمت کی جا سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان ممالک کے اندر بلاسفیمی لاز موجود نہیں ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سلمان رشدی نے پبلکلی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آپ کی شان اقدس میں گستاخیاں کی ہیں، ان کے لیے ہمیں کسی پروف کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر بلاسفیمی لاز موجود ہوں اور اس کے اوپر کورٹ میں مقدمہ چلایا جا سکے تو پھر تو یہ بات کہنا جو ہے کہ اس کا کوئی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بات کہی ہے اسے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ جب قانون ہی موجود نہیں ہے تو ظاہری بات ہے محب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ایسے لوگوں کے اوپر جو اپنے غصے کا اظہار کس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ تو میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسٹرا جوڈیشل ایکٹیویٹی نہیں ہے، بلکہ اس حوالے سے اگر ہم چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر اور دنیا کے اندر امن و امان جو برقرار ہے اور تہذیبوں کا تصادم رک سکے تو اس کی ایک ہی صورت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے لیے بلاسفیمی لاز جو ہیں انہیں مغربی ممالک میں انجیکٹ کیا جائے۔ اچھا علامہ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو ریسنٹلی عمران خان صاحب نے تھریٹ کیا تھا ایک جج صاحبہ کو، پھر اس کی ان کی جو نا معافی ہو گئی ہے، اس کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے؟ کوئی بھی معافی مانگے سب کو معافی ملنی چاہیے، یا اگر عمران خان صاحب معافی مانگتے ہیں تو ان کو معافی مل جائے، دوسروں کو سزا ہو جائے؟ اس کے اوپر آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں یہ قانون ہمارا گیر ہونا چاہیے، ہوموجینس ہونا چاہیے، بڑے چھوٹے کی اس میں تمیز نہیں ہونی چاہیے۔ ہم یہ بات سمجھتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر بھی قانون میں سے بعض حکم موجود ہیں کہ بعض سر لوگ قانون کی گرفت سے بچ جاتے ہیں۔ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کی ضرورت ہے جنہوں نے فرمایا تھا لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا، اگر میری بیٹی بھی چوری کرے تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالوں گا۔ اچھا علامہ صاحب کچھ بہنوں نے کویشچن کیے ہیں، آپ کا میں نے لاسٹ ٹائم انٹرویو کیا تھا کہ آپ کے اوپر کچھ جادوئی اثرات وغیرہ ہوئے تھے، اس کنڈیشن میں آپ کون کون سے اذکار پڑھتے رہے؟ وہ بہنیں کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں، وہ بھی ذرا وضاحت کر دیجیے۔ دیکھیں جب بھی کبھی شیطانی اثرات یا جادو کا انسان پہ حملہ ہو تو یہ چیزیں اگر وہ انسان ان سے تمسک اختیار کرے تو بتدریج جادو سے نجات حاصل ہو جاتی ہے۔ جادو اس وقت تک رہتا ہے جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا ہے، لیکن اس کے اثرات جو ہے نا لازماً اللہ کے حکم سے کام ہونے شروع ہو جاتے ہیں جب ان اذکار مسنونہ کو کیا جائے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنے کی رغبت دلائی ہے۔ ایک تو بات ہے صبح و شام کے اذکار کی بندی کرنا، یہ انتہائی ضروری ہے۔ دوسری بات ہے سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا انتہائی ضروری ہے، اس لیے کہ سورہ بقرہ جلد یا بدیر جادو کے اوپر غالب آ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی کو پڑھنا، فلق ناس کو پڑھنا، اعوذ بکلمۃ اللہ التامۃ من شر ما خلق کو پڑھنا، فرض نمازوں کا با جماعت اور بر وقت التزام کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو جادو کے اثرات کو جو ہے نا کمزور کرتی رہتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہر کسی کو اس فتنے سے محفوظ فرمائے۔ علامہ صاحب آج بھی آپ جمعہ نہیں پڑھا سکے تو کیا کوئی پرابلم چل رہی، کوئی میڈیکل طبیعت ناساز رہتی ہے، کیا ہوا؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے، آج بارش کی وجہ سے جو تھا وہ پورے راستے میں ٹریفک بلاک ملی ہے، ذرا میرا رہائش تھوڑے فاصلے کے اوپر ہے، ہم نے کافی کوشش کی بر وقت پہنچنے کی لیکن پہنچنے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ اچھا جیسا کہ لاسٹ کویشچن سر، کہ جیسا کہ ابھی ٹرانسجینڈر کا ایشو چل رہا ہے تو کبھی ہمارے جو مرکزی جمعیت اہل حدیث کے جو ساجد میر صاحب ہیں وہ بھی سینٹ میں موجود ہیں، کبھی آپ سے رابطہ ہوا یا آپ نے رابطہ کیا ہو کہ اس کے اوپر آواز اس فورم پہ اٹھائیں، ایسا کبھی ہوا ہے سر؟ میرا رابطہ سینٹر مشتاق صاحب سے ہوا تھا، انہوں نے تفصیلی طور پر مجھے آگاہ کیا تھا کہ اس کے اندر کون کون سے حکم موجود ہیں، تو میں نے اس موقع پہ ان کو اپنی حمایت جو تھی ان کو جو ہے نا لینڈ کرنے کی بات کی تھی۔ میں اس بات کی توقع کرتا ہوں کہ پروفیسر ساجد میر صاحب ہوں یا حافظ عبدالکریم صاحب ہوں، وہ انشاءاللہ ٹرانسجینڈر کے اندر جو حکم موجود ہے اس کے خلاف اس لیے آواز اٹھائیں گے کہ آخرکار وہ مذہبی جماعت کے سربراہ ہیں اور ان سے اس بات کی توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ کسی بھی طور کے اوپر ہم جنسیت کے حوالے سے جو ہے نا نیگلیجنس کا مظاہرہ کریں۔ یعنی کہ کوئی رابطہ وغیرہ ان دونوں کے نہیں، رابطہ اس لیے نہیں ہوا کہ ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ جو مشتاق صاحب نے چونکہ یہ موومنٹ کی تھی تو اس حوالے سے ان کو ہم نے یقین دہانی کروائی ہے کہ ہم انشاءاللہ ہم ان سے تعاون کریں گے۔ ہم انشاءاللہ اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ اس پروفیسر ساجد میر صاحب یا حافظ عبدالکریم صاحب بھی اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں گے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، جزاکم اللہ۔